बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रियासत और अवाम। मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, जहां पर पीपल्स पार्टी के वोटों से शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बनते हैं, जहां पर सदर आसिफ अली जरदारी साहब जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से, वही ये दोनों सियासी जमातें पिछले चंद दिनों से अजीब बयानबाजी का मामला चल रहा है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट से मामला स्टार्ट होता है, सैलाब मुतासरीन आ जाते हैं, फिर एक दूसरे को ताने मारे जाते हैं कि तुम हमारे वोटों से वजीर आजम हो, तो वो आगे से कहते हैं तुम हमारे वोटों से आईनी ओहदे लेके बैठे हुए हो। व्हाट एग्जैक्टली इज गोइंग ऑन? ऑब्वियसली इत्तेहादी हैं, एक दूसरे को वोट किया हुआ है, तो ये हुकूमतों में बैठे हुए, आईनी ओहदे लेकर बैठे हुए हैं। क्या वाकई में इस लफ्जी जंग से मामलात आगे चलेंगे? क्या पीपल्स पार्टी इस कोलिशन से बाहर निकल सकती है? बिकॉज आज भी असेंबली से वॉकआउट किया गया। नंबर टू, जहां पर ये सारे मामलात हैं और बहस इसके ऊपर होनी चाहिए कि इकोनॉमिक ग्रोथ, हमारे इंटरनेशनल अफेयर्स, जहां पर पाकिस्तान को अल्लाह पाक बड़ी इज्जत से नवाज रहा है, वो तमाम चीजें जहां असेंबली में डिस्कस होनी चाहिए, पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के ऊपर सारा फोकस चला गया है। इसके ऊपर आज के शो में थोड़ी सी बात करते हैं। आज के मेरे पहले सेगमेंट के मेहमान हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा जनाब इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर साहब। इंजीनियर साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे मिजाज हैं, खैरियत से हैं आप? जी अल्लाह ताला का बेहद करम है। सर, रिसेंटली जब अल्लाह पाक ने पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली पूरी दुनिया में बड़ी इज्जत दी हुई है, पाकिस्तान सेंटर ऑफ अटेंशन है, एट द सेम टाइम पार्लियामान के अंदर पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन, बढ़ती हुई रिफ्ट, वज़रा के बयानात का सिलसिला, असेंबली से बाइकआउट, व्हाट एग्जैक्टली इज हैपनिंग सर? पीपल्स पार्टी ने वोट किया हुआ है शहबाज शरीफ साहब के लिए, पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान हैं, व्हाट इज हैपनिंग? जी मेरी तो इस मामले में राय बड़ी वाज़ेह है कि ये हल्की फुल्की मौसीकी है। जो दो जमातें जो आपस में राइवल्स हैं, मुखालिफ हैं अवाम के वोटों के लिए, लेकिन वो अब इस वक्त हुकूमत में एक साथ बैठी हैं, तो उनमें इख्तलाफात वक्तन फक्तन चलते रहेंगे। इस दफा भी एक्चुअल तो कोई बुनियादी इख्तलाफ नहीं है, सिर्फ सैलाब ज़दगान को जिस तरीके से रिलीफ डिलीवर होना, उस डिलीवरी के तरीके पर इख्तलाफ है कि जी क्या वो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम होगा या वो कोई और किस्म की तरीकेकार होगा। और आपने देखा भी है बजट के मौके पे भी पीपल्स पार्टी की तरफ से बड़ी तनकीद हुई थी बजट के ऊपर भी, लेकिन ये तो कोalition पॉलिटिक्स का, यानी जो मखलूत हुकूमतों की सियासत का ये हिस्सा है। लेकिन आपने जिस तरह दुरुस्त अपने नाज़रीन को इन्फॉर्म किया है कि सदर जरदारी साहब की जो मौजूदगी है कसर सदारत में, वो इस बात की जमानत है कि ये दोनों जमातें जो हैं ये इकट्ठी चलेंगी। और वैसे भी हकीकत ये है कि जो लफ्जी गोलाबारी के कता नज़र बड़ी मुश्किल से मुल्क में एक मुआशी और सियासी इस्तेहकाम आया है, जिस पर हमें आगे आने वाली खुशहाली की तामीर करनी है। तो उसको इतनी दोनों जमातों से मेरी तवक्को है कि बहुत जल्द इस सारे मामले को संभाल लेंगे और फिर आगे हम चल सकते हैं। सर, डोंट यू थिंक सो द मोमेंट जिस पे हमें पाकिस्तान सऊदीया पैक्ट, अमेरिका से अच्छे खुशगवार ताल्लुकात, इन सब चीज़ों के ऊपर पार्लियामान में बहस होनी चाहिए थी, पैलेस्टाइन वाले इशू के ऊपर बहस होनी चाहिए थी, ये अजीब सी एक जंग छेड़ दी गई पॉलिटिकल जमातों की जानिब से? जी ये ज़रूर है। और ये जो पार्लियामान में असहाब इस वक्त मौजूद हैं, ख़वातीन और हज़रात, हम तो उनसे सदाई कर सकते हैं कि हुकूमत को और पार्लियामान में जो मुंतखब नुमाइंदे मौजूद हैं, देखिए ये फिर कहूँगा कि बड़ा एक मुश्किल एक मरहले से गुजर कर हम इस लम्हे तक पहुंचे हैं जहां अब 2 साल से डॉलर की कीमत जो है वो मुस्तहकम है और पाकिस्तान में कोई ऐसा हेजान नहीं है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी कोलैप्स कर जाएगी। हमें कोई अल्हम्दुलिल्लाह फॉरेन एक्सचेंज का क्राइसिस नहीं है। तो ये तो मौका बड़ी मुश्किल से आता है, तो इस मौके को तो इस्तेमाल करना चाहिए था कि दोनों जो हुकूमती जमातें भी हैं, लेकिन उसके अलावा अपोजिशन में भी, क्योंकि इनके पास कोई भी इस वक्त ऐसे आइडियाज हैं एक चीज पर फोकस करने के लिए साकिब साहब, और वो ये है कि क्या हम पाकिस्तान के नौजवान मर्दों ख्वातीन के लिए किस तरह बेहतर और वाफर रोजगार पैदा कर सकते हैं। बिल्कुल, ये चैलेंज है। और उस चैलेंज पे आपने ये भी दुरुस्त कहा है कि इस चैलेंज पर गुफ्तगू होनी चाहिए। इस चैलेंज के ऊपर अगर कोई इख्तलाफ राय है तो वो मुस्बत होगा कि अगर तमाम पार्टियां जो हैं वो अपनी अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी दें कि हमें किस तरह इन्वेस्टमेंट और इकोनॉमिक ग्रोथ और उसके साथ जॉब ग्रोथ लेकर आनी है। इस वक्त तो हम एक साइड ट्रैक पे चल रहे हैं।
इंजीनियर साहब, यू ऑल हर्ड कि एक पूरा नैरेटिव बनाया गया कि पीएमएलएन ने अपनी सियासत कुर्बान करके रियासत बचाई है, एक्सपीरियंस्ड हैं, तजर्बाकार हैं, एक प्रॉपर नैरेटिव था पीएमएलएन का। बट सर, अभी डॉन के मुताबिक पिछले 3 महीनों में पाकिस्तान की एक्सपोर्ट 3.83% रिड्यूस हुई। जी देखिए, ये अप्स एंड डाउन्स आते रहेंगे। इसमें सिर्फ जो है वो गवर्नमेंट की इकोनॉमिक पॉलिसी में तो कोई मेजर चेंज नहीं आया, जिसके नतीजा ये था कि जो पिछला माली साल था, जो भी 30 जून को खत्म हुआ है, उसमें तो 12% की ग्रोथ थी एक्सपोर्ट्स में। लेकिन ये अप्स एंड डाउन्स आते हैं, और ये भी एक बड़ा मुस्तकिल सब्जेक्ट है पाकिस्तान की इकोनॉमिक पॉलिसी को डिस्कशन के लिए, और जमातों के लिए, जो जमातें पाकिस्तान की हुकूमत की दावेदार हैं कि जी वो उन्हें होना चाहिए हुकूमत में, कि ये जो एक्सपोर्ट का इशू है, मैं चूंकि बहुत साल इसके साथ बराह रास्त जिम्मेदार रहा हूँ, ये एक बड़ा पेचीदा मामला है। और उसमें सिर्फ ये नहीं है कि आपने कोई पाकिस्तान की बंदरगाहें ठीक करनी है या बिजली की कीमत, किसी एक चीज से ये मामला मुस्तकिल हल नहीं होगा, इसको देखना पड़ेगा। इसमें बहुत सारे इश्यूज में सूबों के भी बहुत सारे इश्यूज इन्वॉल्व हैं, वफाक के भी इन्वॉल्व हैं, टैक्सेशन की भी आसान जो इश्यूज हैं, आसानी या उसकी खराबी, वो भी इन्वॉल्व है। लेकिन ओवरऑल आई थिंक अगर अब मैं कुछ अरसे से चूंकि अब मुशाहिदा कर रहा हूँ, जो सबसे बड़ा इशू है सरकार के सामने, एक तो मैंने आपसे कहा ना जॉब ग्रोथ है, दूसरा ये है कि रियासत की इस्तेदाद कैसे बढ़ानी है, द कैपेसिटी ऑफ द स्टेट टू डिलीवर ऑन पॉलिसी। वो एक बहुत बड़ा क्राइसिस है, जिसकी वजह से बड़ी अच्छी पॉलिसियां जो अगर बनती भी हैं तो उन पर इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता और हम नाकाम हो जाते हैं। तो ये इसलिए मैंने कहा ये बड़ा नादिर मौका आया है कि हमारे पास कुछ वक्त है कि हम फायर फाइटिंग नहीं कर रहे, हम कोई आग बुझाने के लिए इधर नहीं भाग रहे। तो इसको बैठकर ठंडे दिल से पॉलिसीज पर डिबेट करके हमें आगे बढ़ना चाहिए। ये एक्सपोर्ट का आई थिंक एक टेम्पररी फेज है पूरी दुनिया में इस वक्त, जिस तरह का ट्रेंड जा रहा है, और अमेरिका में भी और मगरबी ममालिक में भी पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स मेरे क़यास में आने वाले महीनों में बढ़ेंगी और बड़ी अच्छी तादाद में बढ़ेंगी। इंजीनियर साहब, जब आप इंटरनेशनली थोड़े से लाइमलाइट में होते हैं तो ऑब्वियसली इन्वेस्टर भी अट्रैक्ट करती हैं, गवर्नमेंट्स वहाँ पे जाके लोगों को ब्रीफ भी करती हैं कि पाकिस्तान ये कर रहा है, पाकिस्तान ये कर रहा है। अभी रिसेंटली आई एम श्योर कि कामरान खान साहब की एक रिपोर्ट आपकी नज़र से भी गुजरी होगी कि मल्टीनेशनल्स कितनी रिसेंट पास्ट के अंदर पाकिस्तान से गई हैं। उसकी क्या रीज़न लगती है आपको कि अब तो मामला ठीक हैं, इंटरनेशनली भी हम ठीक हैं, स्टेबल है इकोनॉमी भी अकॉर्डिंग टू यूएन, अकॉर्डिंग टू पीएमएलएन एंड गवर्नमेंट। सर, ये इन्वेस्टर क्यों भाग रहा है पाकिस्तान से, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस क्यों जा रही पाकिस्तान से? जी, कामरान खान साहब ने आई थिंक उस अपने वीलॉग में वजूहात भी बताई है, लेकिन अगर आप एक सिंगल वजह ढूंढें तो जो मैंने जिसका तजर्बा किया है वो ये है कि इन कंपनियों को ये गारंटी चाहिए कि वो जब चाहें अपने प्रॉफिट्स एक्सपैट्रिएट कर दें, यानी डॉलर्स जो हैं, जो उन्होंने कमाए हैं, रुपए कमाए हैं, उनको डॉलर्स की सूरत में बाहर भेजें, जिसमें अब पिछले 3 साल से एक रुकावट है। पहले तो खैर आपको मालूम है 2022-23 में तो बहुत सीरियसली इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस थी, लेकिन अभी भी ये मामला जो है वो अनरिस्ट्रिक्टेड नहीं है, और वो इसीलिए अनरिस्ट्रिक्टेड नहीं है कि हम वो जो डॉलर की वॉलेटिलिटी है उसको स्टेट बैंक कंट्रोल करना चाहता है। तो प्रिंसिपल वजह तो यही है। लेकिन मैं ये भी कहूंगा कि जहां अगर एक कंपनी जा रही है तो आपको पता है कि आरामको ने अभी कितनी मेजर रिटेल इन्वेस्टमेंट की है, पूरे मुल्क में उनके पेट्रोल पंप्स जो हैं वो खुले हैं और वो आ रहे हैं। तो कंपनियां तो आती जाती रहेंगी। ये पैटर्न वजन दूसरा जो है वो हमने देखा फार्मास्यूटिकल्स में इशू यही है कि वो जिस तरह कीमत बढ़ाना चाहते थे, हुकूमत ने उनको इजाजत नहीं दी, और ये पाकिस्तान के अवाम के मफाद में है। फेयर इनफ। सर, लास्टली ये फरमाइएगा, आज क्योंकि पार्लियामान के अंदर इशू फिर से डिस्कस हुआ है तो आई हैव टू पुट अप द क्वेश्चन, शमा जुनेजो साहिबा वाला मामला। सर, जब पाकिस्तान इंडिया की जंग हुई उसके बाद हमने देखा एक वफ्द जिसने पूरी दुनिया में जाकर रिप्रेजेंट किया पाकिस्तान को, अपना मौक़िफ़ रखा, उसमें आप भी थे, आपने बड़ा कलीदी किरदार अदा किया। सर, ये शमा जुनेजो साहिबा को वज़ीर आज़म साहब के वफ्द के साथ यूएन ले जाना, व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड आज तक हमें तो डिटेल्स भी नहीं पता। एक मिनिस्ट्री कहती है कि जी मेरा कोई लेना देना नहीं, दूसरी मिनिस्ट्री कहती है कि जी मेरा कोई लेना देना नहीं है। आज फाइनली डार साहब ने भी कह दिया कि भाई मेरे सिग्नेचर से नहीं गई, वज़ीर आज़म साहब के वफ्द का, क्योंकि उसमें बहुत सारे लोग होते हैं, स्टाफ मेंबर्स होते हैं, सो शी कुड बी पार्ट ऑफ दैट। सर, व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड? एंड सेकंडली ये भी फरमाइएगा कि जो ट्वीट उन्होंने वो किया था एयरफोर्स 1 वाला एंड एवरीथिंग, डू यू थिंक वो ठीक था मामला? सर
جی مجھے اس بارے میں کوئی انفارمیشن نہیں ہے، کیونکہ میں براہ راست تو حکومت کا حصہ نہیں ہوں، لیکن میری ضرور تجویز ہوگی، بڑے ماشاء اللہ بالغ نظر لوگ حکومت میں ہیں، کہ وہ اس کا ایک درست اور واضح جواب دیں تاکہ یہ ٹاپک جو ہے یہ ختم ہو اور ہم آگے بڑھ سکیں. تو میں نے کہا ہم اس طرح کے ایشوز میں پھنس جاتے ہیں. جو اصل ایشو ہے کہ پاکستان کی اگریڈ. ڈپلومیسی میں ایک بہت بڑی اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی ہے اور دے رہا ہے ہر روز گزرتے دن میں. پاکستان کی مثلا اگر آپ غور کریں کہ پاکستان 1 مئی کو مارکہ حق سے پہلے کہاں کھڑا تھا اور 5 مہینے بعد 1 اکتوبر کو کہاں کھڑا تھا، اگریڈ. یہ ایک حیران کن اور معجزاتی فرق آیا پاکستان کی سفارتی ساتھ میں. تو ہمیں تو اس پر بات کرنی چاہیے بجائے یہ کہ ہم ایشوز میں مستقل پھنسے رہیں. لیکن آج سر اسحاق ڈار صاحب نے بات کی ہے تو مجھے یہ کوشچن پوچھنا پڑا، ورنہ تو آئی جی تھنک میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ انہوں نے ٹھیک ہے پارلیمان میں آ کر اپنا موقف دے دیا، لیکن حکومت کو اس کے اوپر ایک اپنی سیدھی رائے دے کر ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. سر لاسٹلی جو کل نیشنل پریس کلب میں ہوا، ہم شور کے مذمت کریں گے آپ بھی، لیکن سر کیوں، کیسے پاسبل کیسے ہے کہ آپ گورنمنٹ کا حصہ رہے ہیں، ملٹیپل ٹائمز وزیر رہے ہوئے، کہ آپ کے کسی ٹائم کے کسی رجیم میں بھی ایسے ہوا کہ پریس کلبز کے اوپر دھاوے بول دیے جائیں؟ جی ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا، لیکن میرے بھائی جو وزیر مملکت برائے داخلہ ہیں طلال چودھری صاحب، انہوں نے درست طور پر اس پر غیر مشروط معافی مانگی ہے. جی. اور آئی تھنک انہوں نے جب ایک معذرت اور معافی مانگ لی ہے تو پھر یہ واقعہ ویسے مذموم ہے اس لیے بھی کہ بین الاقوامی طور پر بھی پاکستان میں ہمیں تو یہ بات واضح کرنی ہے کہ یہاں تنقید ہو رہی ہے. شام 7 سے 11 تک بہت سارے تنقید والے خواتین و حضرات ہر روز ٹیلی ویژن پر آتے ہیں، ان پر کوئی قدغن نہیں ہے. سر ویسے کافی یہ سارے ایک جو آفر بھی ایشو ہیں، ہے، کافی سارے آفر بھی ہیں، بہت سارے آفر بھی ہیں، لیکن بہت سارے آن ایئر بھی ہیں اور ہر قسم کی تنقید کرتے ہیں. تو ہمیں یہ جو اس پہ احتیاط سے چلنا ہے، کیونکہ آزادی اظہار بھی بہت اہم حصہ ہے. صرف یہ ضرور ہے جو بات ابھی ہماری جو ریاست میں اور جمہوریت میں سمجھنا باقی ہے کہ ذاتی حملوں میں اور پالیسی پر تنقید کا فرق ابھی ہم جان نہیں پائے. بالکل متفق سر، اور وہ ہمیں فرق جاننا چاہیے، اس پہ شاید ہم سب کی انکلوڈنگ بھی ہم سب کی ٹریننگ بھی ہونی چاہیے. انجینئر صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جناب انجینئر خرم دستگیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جب بھی ہمارے ٹاک شو میں تشریف لاتے ہیں کچھ نہ کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے ان سے، کچھ نہ کچھ اس طرح کی بات ضرور ہوتی ہے کہ جس میں کوئی پروگریسو اینگل ضرور نکلتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں، میرے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. اب ذرا بات کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی اینڈ پی ایم ایل این، ایون اسمبلی کے اجلاس کے دوران بھی بیانات، واک آؤٹ، بائیکاٹ ایک دوسرے کا، لیکن جو صوبائی وزراء ہیں اور پی ایم ایل این کے جو مرکزی رہنما ہیں ان کی جانب سے آج بھی سٹیٹمنٹ چل رہی ہیں. عجیب واقعات ہیں، آئینی عہدے پیپلز پارٹی کے پاس ہیں، پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے ہوئے ہیں. چل کیا رہا ہے؟ رفٹ کس چیز کی ہے بھائی؟ کہ کیا واقعی میں پیپلز پارٹی حکومت سے نکل کر اپوزیشن میں تحریک انصاف کے ساتھ جا کر ہاتھ ملاتی دکھائی دیتی ہے؟ اس کے اوپر بات کرتے ہیں. مجھے جوائن کیا ہے پیپلز پارٹی کے رہنما جناب نادر گبول صاحب نے اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جناب شوکت بسرا صاحب نے. اسی سیگمنٹ میں ہم نے زحمت دی ہوئی تھی طاہرہ اورنگزیب صاحبہ کو، ابھی تک انہوں نے ہمیں جوائن نہیں کیا. 2 کی جو ٹائم دیا ہوا تھا ہم نے ایگزیکٹ اسی ٹائم کے اوپر ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے. اگر وہ سیگمنٹ کے دوران جوائن کر لیتی ہیں تو پھر شی ول آلسو بی پارٹ آف دس سیگمنٹ. محترمہ طاہرہ اورنگزیب صاحبہ پی ایم ایل این کا تعلق ہے. میں ذرا نادر گبول صاحب سے آغاز کرنا چاہوں گا. ریزن کہ یہ سمجھ نہیں آئی بٹ ایٹ ونس جن کے ووٹوں سے پی ایم ایل این کے وزیر اعظم بنے ہوئے ہیں انہی کی وزیر اعظم والی پارٹی پی ایم ایل این کے ساتھ رفٹ بڑھتی ہوئی کچھ سمجھ نہیں آ سکی. گبول صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، تھینک یو. جی بالکل ہمیں بھی سمجھ میں نہیں آئی، مگر سمجھ کے ساتھ ساتھ ہمیں افسوس بھی ہوا کہ بالکل آپ نے جس طرح درست فرمایا کہ ہماری ووٹوں کی وجہ سے یہ کولیشن گورنمنٹ بننے میں کامیاب ہوئی ہے، اور اس کے بعد پھر اس طرح کا ایک رویہ، اور رویہ تو دور کی بات ہے، دھمکیاں دینے والی بات یہ کسی کی بھی سمجھ میں نہیں ہے. اور اسی وجہ سے ہم نے سختی سے اس بات پہ احتجاج کیا اور ہم نے مطالبہ کیا کہ مریم نواز صاحبہ اپنے ایٹیٹیوڈ پہ اور اپنے زبان پہ معافی مانگے، جس کی وجہ سے ظاہر سی بات ہے پھر ہمارے بھی طرف سے کافی سارے پھر بیانات آئے، پریس کانفرنس ہماری طرف سے بھی ہوئی، پھر اسمبلی سے ہم نے واک آؤٹ بھی کیا. اس کے بعد نون لیگ کی طرف سے کافی کوشش کی گئی ہمیں منانے کی، اسحاق ڈار کی طرف سے بھی، ایاز صادق کی طرف سے بھی.
تو ابھی فی الحال جو کہہ سکتے ہیں کہ ابھی سیز فائر ایک طرح سے ریچ کر دیا گیا ہے، مگر ابھی بھی ہمارا ملتاز گبول اپنی صاحب، جگہ پی پہ۔ ایم ایل این کے ایک منسٹر ہیں حذیفہ رحمان صاحب، وہ کہتے ہیں کہ آپ کی لڑائی آپ کی بلیک میلنگ فنڈز کے لیے، اپنے افسران لگانے کے لیے ہوتی ہے سر۔ یہ تو دیکھیں بڑے افسوس کی بات ہے کہ انسٹیٹ کہ اپنی غلطی کو یہ مانے، یہ الٹا اور الزامات لگا رہے ہیں۔ اور حذیفہ رحمان صاحب، مجھے نہیں پتا کہ کس بنیاد پہ اس طرح کے الزامات لگا رہے ہیں۔ اور حذیفہ رحمان صاحب منسٹر ضرور ہوں گے، بٹ نون لیگ کے کوئی اتنے سینئر لیڈر نہیں ہے میری علم میں ایٹ لیسٹ۔ تو آئی ڈونٹ تھنک ان کی پارٹی کی طرف سے اس طرح کی کوئی ان کو احکامات ہوں گے کہ اس طرح کے بیانات دیں۔ ہو سکتا ہے انہوں نے اپنے پرسنل کیپیسٹی میں کی ہو، مگر اس چیز کو اگین اگر وہ پروف کے ساتھ نہیں لا سکتے ہیں تو ان کو بھی معافی مانگنی پڑے گی۔ اگر ہم بات کرتے ہیں تو ہم سندھ کے جائز حقوق کی باتیں کرتے ہیں۔ پہلے اسی سال کے ابتدا میں جو کنال ایشو ہوا تھا، پورا سندھ، صرف پیپلز پارٹی نہیں، پیپلز پارٹی بالکل گورنمنٹ میں ہے سندھ میں، مگر پیپلز پارٹی کے ساتھ ساتھ سندھ کا ہر رہنے والا، ہر شخص، ہر رہائشی اس صوبے کا وہ وفاق کے خلاف اٹھ کھڑا ہوا تھا، جو کنال کا ایک کنٹروورشل ایشو تھا۔ پھر اس کے وہ جو بعد مریم ابھی نواز جو صاحبہ کہتی ہیں میرا پانی میرا پیسہ۔ دیکھیں یہی جو چیزیں ہیں نا، یہ انفارچونیٹلی انگلی توڑ دوں گی اور میرا پانی میرا پیسہ، یہ رائیونٹ کا کوئی پانی نہیں ہے، رائیونٹ کا پیسہ نہیں ہے، یہ پاکستان کی عوام کا ٹیکس کا پیسہ ہے، جس کا 50% جو ٹیکس ریونیو ہوتا ہے پاکستان کا، وہ سندھ دیتا ہے۔ مریم صاحبہ کو اتنا بھی نہیں پتا کہ سندھ نمبر 1 صوبہ ہے ٹیکس کلیکشن میں، ریونیو جنریشن میں، اور جو پاکستان کا جو خزانہ ہے اس میں سب سے زیادہ سندھ کا پیسہ ہے، اور صرف 24% یہ لوگ ہمیں دیتے ہیں، جو کہ ظاہر سی بات ہے ایک ناانصافی بھی ہے اور کھلا تضاد بھی ہے کہ جو صوبہ سب سے زیادہ پیسہ آپ کو دے رہا ہے اس کو آپ صرف 24% فنڈز ایلوکیشن کر کے دیتے ہیں ڈیویزبل پول سے۔ نیشنل ہائی وے اتھارٹی جو ہے وہ صرف 6 منصوبے دیتا ہے ہمارے ہائی ویز میں۔ آپ کے پنجاب کو گبول صاحب ذرا اس 33 میں شوکت بسرا صاحب کو بھی شامل گفتگو کر لیں۔ مجھے تو لگ رہا ہے کہ آہستہ آہستہ پاکستان تحریک انصاف پیپلز پارٹی آس پاس آتے نا ہمیں ان ڈیز ٹو کم دکھائی دیں۔ بسرا صاحب، از اٹ پاسبل کہ ان ڈیز ٹو کم پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف یہ آس پاس آتے دکھائی دیں؟ ظاہر ثاقب خالد صاحب، پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک ہی تھالی کے چٹھے بٹھے ہیں۔ ہاں، یہ مگرمچھ کے آنسو بہا رہے ہیں اور یہ نورا کشتی کر رہے ہیں۔ دیکھیں، جو ان کو لے کر آئے ہیں، جنہوں نے ان کو مسلط کیا ہے، یہ انہی کا کہنا مانیں گے۔ وہ ان کو ایک شٹ اپ کال دیں گے تو یہ اسی تنخواہ پہ کام کریں گے اور کر رہے ہیں۔ اور یہ وہ کہتے ہیں نا، ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور۔ لڑائی کس بات کی؟ اگر ان کی تھوڑی بہت کوئی عہدوں پہ لڑائی ہو جاتی ہے، پیسوں پہ لڑائی ہو جاتی ہے کہ بھائی لوٹ مار تم زیادہ کر رہے ہو، ہمارے حصے میں کم آ رہی ہے، تو یہ کوئی لڑائی نہیں ہے۔ گبول صاحب، از اٹ پاسبل ان ڈیز ٹو کم آپ حکومت سے الگ ہوتے دکھائی دیں؟ دیکھیں، حکومت کے ساتھ جو ہمارا ایک کولیشن ہے، وہ ڈے 1 سے ہم نے اس چیز کو واضح کیا ہے کہ کنڈیشنل ہے اور ایشو بیسڈ ہے، اور ایشو صرف یہ ہے کہ جہاں پہ پاکستان کا مفاد اور ملک کا مفاد اور پاکستان کی عوام کا مفاد دیکھیں گے، وہاں پہ ہم ان کو سپورٹ کرتے رہیں گے۔ جہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ یہ شاید کوئی ایسی پالیسی لا رہے ہیں یا ایسا کوئی اقدام اٹھا رہے ہیں جو کہ پاکستان کی عوام کی شاید فائدے میں نہیں ہوگی، تو ہم اپنے ریزرویشنز کا اظہار کریں گے۔ اور یہی ہوا تھا جب 26ویں امینڈمنٹ آئی تھی اور دیگر ایشو بائی ایشو۔ نہیں، 26ویں امینڈمنٹ میں تو آپ کروانے والوں میں سے تھے نا، بلاول بھٹو صاحب کی سٹیٹمنٹ آن ریکارڈ پڑی ہے، بروٹ میجورٹی والی۔ جی کافی ساری چیزیں تھیں جو یہ ڈالنا چاہ رہے تھے اور ہم نہیں ڈالنا چاہ رہے تھے، تو ہماری پھر انہوں نے سنی۔ پھر ابھی جو ریسنٹ جو بجٹ ہوا ہے اس میں بھی کافی ایسی چیزیں تھیں جو یہ ڈالنا چاہ رہے تھے، ہم نہیں ڈالنا چاہ رہے تھے بجٹ میں۔ پھر ہم نے اپنے اختلافات کا اظہار کیا تو انہوں نے نہیں ڈالی۔ اس کے علاوہ جو سب سے بڑا جو میں آپ کو اگزامپل دے سکتا ہوں، وہ تو خود جس طرح میں نے آلریڈی عرض کیا کہ جو کنال کا ایشو تھا، گورنمنٹ فلی فیور میں تھی کنال کے لیے، مگر ہم ظاہر سی بات ہے کنال کے شدید مخالفین میں سے تھے، اور پھر ہم نے نہیں بننے دیا اچھا کنالز گبول صاحب، کو۔ یہ بتائیے گا پلیز کہ ریسنٹ جو پاک سعودیہ پیکٹ جو ایگریمنٹ ہمارے وہ سارے معاہدے اور جو معاملات بڑھ رہے ہیں آگے ڈپلومیٹکلی انٹرنیشنلی، ڈونٹ یو گائز فیل لیفٹ آؤٹ؟ کہ آپ لوگ کو لگتا نہیں کہ پیپلز پارٹی کہیں پر بھی نظر نہیں آ رہی پکچر میں، آن بورڈ کہیں پہ بھی نہیں ہے آپ لوگ؟ نہیں دیکھیں، جہاں تک یو این جنرل اسمبلی اور پریزیڈنٹ آف امریکہ کے ساتھ میٹنگ کی بات ہے، وہ تو ظاہر سی بات ہے فیڈرل گورنمنٹ شہباز شریف صاحب کی ہے تو ریپرزنٹیشن بھی ان کی ہوگی۔ مگر اسی سال کے مئی کے مہینے میں جو انڈیا کے ساتھ ہماری جنگ ہوئی تھی، اس کے بعد آپ نے دیکھا بلاول بھٹو زرداری صاحب کی سربراہی میں وفد گیا تھا، جس نے یو ایس کا بھی ٹور کیا، یو کے کا بھی ٹور کیا، پھر یورپ کا بھی ٹور کیا۔ اس میں تو بلاول بھٹو زرداری صاحب سارے فہرست تھے، اور اس کے Are you trying to اندر say کہ ابھی کے جو سارے ٹورز ہیں ان میں مشاورت ایٹ لیسٹ آپ کی شامل تھی ساری؟
نہیں دیکھیں، مینڈیٹ ظاہر سی بات ہے شہباز شریف صاحب کے پاس ہے، اسمبلی میں نے ان کو منتخب کیا ہے پرائم منسٹر کی کرسی سنبھالنے کے لیے. ہاں تو بالکل جو ہماری فورن افیئرس کی کمیٹی ہے اس میں مجھے پتہ ہے کہ بیسکلی وہ جو بھی سٹیپ لیں گے آپ ان کے ساتھ ہیں اس میں، کہ مینڈیٹ ان کے پاس ہے، آپ نے مینڈیٹ ان کو دے دیا نا، آپ نے ووٹ ان کو دے دیے، تو پھر وہ جو بھی سٹیپ لیں گے آپ ان کے ساتھ ہیں. ووٹ بالکل ہم نے ضرور دیا ہے، پر اگر ایسا کوئی ایشو ہم دیکھیں گے کہ جو صحیح تو نہیں ہے سر وہی تو عرض پاکستان کر رہا ہوں کہ اگر کوئی ایشو بیسڈ پالیٹکس ہے تو پہلے آپ سے مشاورت کر لینی چاہیے تھی. بالکل مشاورت کرنی چاہیے، بٹ مجھے پتہ ہے کہ جو ہماری فورن افیئرس کی کمیٹی ہے نیشنل اسمبلی کی، اس میں ہنا ربانی خیر صاحبہ کی کافی تجاویز رکھی گئی تھی جو کہ پھر کنسیڈر کیا ہے گورنمنٹ نے اور ہمارے فورن آفس نے. ظاہر سی بات ہے ہر چیز میں تو ہم ان کو نہیں منوا سکتے، بیکاز ایٹ دی اینڈ ڈے جو پرائم منسٹر ہے پھر اس کی ثوابدید ہوتی ہے کہ کس طرح سے اس نے پاکستان کا موقف سامنے رکھنا ہے دنیا کے. بٹ ہماری چیزیں ہم سامنے ضرور رکھتے ہیں، کچھ وہ مانتے ہیں کچھ وہ نہیں مانتے. بسرا صاحب لاسٹلی یہ فرمائیے گا، میں نے آج ہی پڑھا کچھ دیر پہلے اسحاق ڈار صاحب نے بھی آج تو کہا، انہوں نے کہا جی ہماری لسٹ میں شمع جنیجو صاحبہ نہیں گئی تھی، وہ ایک پرائم منسٹر کے اپنا سٹاف لمبا چوڑا ہوتا ہے اس میں شاید چلی گئی ہیں، لیکن انہوں نے زیادتی یہ کی کہ ان کو ٹویٹ نہیں کرنا چاہیے تھا کہ وہ پرائم منسٹر کے جہاز کے اندر ٹریول کر رہی ہیں، ان کو یہ ٹویٹ سوشل میڈیا کے اوپر نہیں ڈالنا چاہیے تھا. رائے ثاقب خرل صاحب آپ کا امپورٹنٹ سوال ہے، لیکن ایک بات کہہ کے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو آپ نہ سیریس لیں، یہ ایک تھے ہیں اور رہیں گے، اسی تنخواہ پہ کام کریں گے. جو ان کو لائے ہیں ان کی اجازت کے بغیر نہ یہ پاؤں اٹھا سکتے ہیں نہ سانس لے سکتے ہیں. دوسری بات، شمع جنیجو آپ اندازہ کیجئے کہ اسرائیل نواز یہ جو خاتون ہے جو کھلم کھلا اعلان کرتی ہے کہ مجھے زندگی میں میری سب سے بڑی خواہش ہے وہ نیتن یاہو کو ملنے کی ہے، اور اللہ کرے کہ اسی طریقے سے نیتن یاہو اسرائیل اور پاکستان ایک ہو جائیں، پاکستان تسلیم کر لے، یہ اس کا واضح موقف ہے. پہلی تو اس کا تعارف بڑا ضروری ہے. اس کے بعد رائے ثاقب خرل صاحب کس کو یہ بیوقوف بنا رہے ہیں؟ یہی تو ان کا پرابلم ہے ان دونوں جماعتوں کا، یہ 70-80 سے نہیں نکل رہی. پاکستان کا بچہ جانتا ہے کہ آپ کا فارن آفس UN کیا کوئی پرائمری سکول ہے یا آپ کا کوئی ہائی سکول ہے جہاں پر بغیر پوچھے کوئی داخل ہو جائے گا، یا کوئی پارک ہے پبلک ایریا جہاں پہ چلے جائیں گے. بھائی UNO آپ وہاں پر آپ کے پاسز ایشو ہوتے ہیں، آپ کی لسٹ جاری ہوتی ہے، سیکیورٹی ایشوز ہیں، اور وہ خاتون بالکل ہمارے وزیر دفاع کے پیچھے بیٹھی ہوتی ہے، اس کو چھوڑ دیں. باقاعدہ اب تو مان لیا آج جو 47 کے جعلی ڈیپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب ہیں، انہوں نے کہا وہ میری لسٹ میں نہیں تھی، وہ وزیر اعظم کی لسٹ میں موجود تھی. اب تو ڈینائل ہی ختم ہو گیا. اب پہلے آپ اندازہ کریں ان کے ٹوپی ڈرامے کا کہ وزیر خارجہ کہہ رہے ہیں مجھے پتہ ہی نہیں ہے، وزیر دفاع کہہ رہا ہے ٹویٹ کر رہا ہے، اور وہ وزیر دفاع کو ریبٹ کہہ رہی ہے کہ خواجہ آصف صاحب میں نے آپ نے کافیاں کٹھی پی ہیں، میری آپ کی پکچر ساتھ ہیں، ہم نے ایک گاڑی میں سفر کیا ہے. یعنی کہ کن لوگوں کو پاگل بنا رہے ہیں. تو میرا خیال میں یہ آج ان دونوں پارٹیوں کی خاص طور پر مسلم لیگ نون کی ناکامی کی وجہ یہ ہے کہ یہ PTV کا زمانہ سمجھ رہے ہیں، 70-80 کا زمانہ سمجھ رہے ہیں. یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید لوگوں کو سمجھ نہیں آتی. اب تو گاؤں ہو شہر ہو بچہ سمجھ چکا ہے، انٹرنیٹ ہر جگہ پہنچ چکا ہے. دو سلو ہے آج انٹرنیٹ، لیکن انٹرنیٹ ہر جگہ پہنچ گیا، جہاں انٹرنیٹ ہے وہاں لوگوں کے پاس انفارمیشن کی رسائی بھی ہے. بس صاحب تھینک یو ویری مچ. نادر قبول صاحب آپ کا بہت شکریہ. طاہر اتوا آج مدعو تھی، کمٹ بھی کیا ہوا تھا، لیکن آئی ڈونٹ نو لاسٹ مومنٹ پہ وہ کیا ریزن بنی طاہرہ اورنگزیب صاحبہ میں جوائن نہیں کر سکی. ہوپ فلی نیکسٹ ٹائم کبھی جوائن کر لیں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین کل آپ نے دیکھا ایک انتہائی افسوسناک واقعہ اسلام آباد میں پیش آیا، جہاں پر نیشنل پریس کلب کے اوپر پولیس کی جانب سے دھاوا بولا گیا. طلال چودھری صاحب فوراً پہنچ جاتے ہیں نیشنل پریس کلب، جا کے اپولوجائز کرتے ہیں، مذمت کرتے ہیں، غلط فہمی کہتے ہیں کہ جناب کچھ ایسے شرپسند لوگ تھے جو باہر احتجاج کر رہے تھے، وہ نیشنل پریس کلب کے اندر انٹر ہو گئے تھے، ان کو روکنے کے لیے پولیس اندر آئی. نہیں آنا چاہیے تھا، ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں آنا چاہیے تھا، لیکن کچھ کانسٹیبل کچھ سپاہی جو ہیں وہ نیشنل پریس کلب میں داخل ہو گئے، اور پھر وہاں پر مار پیٹ کا وہ جو سارا منظر ہے وہ آپ کل کا دیکھ چکے ہوں گے. میں نے آج زحمت دی ہے، راجہ رخسار صاحب ہیں، ینگ جرنلسٹ ہیں. راجہ رخسار صاحب وہ جرنلسٹ ہیں کہ جن کی فوٹیج سب سے زیادہ وائرل ہوئی، جن کو سب سے زیادہ پولیس کی جانب سے پیٹا گیا. اور ساتھ ہی میں نے ہمارے سینئر صحافی ہیں اسلام آباد سے رضوان گلزئی صاحب، سیکرٹری جنرل ہیں RIUJ کے، ان کو بھی زحمت دی ہے کہ ذرا صحافتی تنظیمیں اور ہم سب لوگ کھڑے ہوئے کہاں پہ ہیں. اگر آج نیشنل پریس کلب کے اوپر اٹیک ہو گیا، یہاں پر دھاوا بول دیا گیا، تو جرنلزم رہ کہاں پہ گیا ہے، کہاں پہ ہم کھڑے ہوئے، ذرا اس کے اوپر بات کرتے ہیں. ذرا راجہ صاحب سے آغاز کر لیتے ہیں. راجہ صاحب السلام علیکم. بھائی مجھے ایگزیکٹلی بتائیے کہ کل آپ کیا کر رہے تھے
जो पुलिस आपके पीछे यूं करके पड़ी वहाँ? बेसिकली आज से 3 दिन पहले वहाँ पे प्रोटेस्ट की कॉल दी गई थी कि नेशनल प्रेस क्लब के बाहर प्रोटेस्ट किया जाएगा, वो वकला और सिविल सोसाइटी की तरफ से। मुझे उस प्रोटेस्ट की जो कवरेज की दावत दी गई थी, तो मैं वहाँ पे गया, और जब मेरे सामने वो गिरफ्तार हुए तो मैंने एक एज लाइव वहाँ पे बनाया, और वो सबसे पहले मैंने अपलोड किया। अभी वो बना ही रहा था कि बहुत सारे लोग गिरफ्तार हो चुके थे। उसी दौरान मुझे जो है वहाँ पे आके कुछ पुलिस वाले खींचातानी उन्होंने शुरू कर दी। क्लब के बाहर? जी जी, क्लब के दरवाजे के बाहर? नहीं, उधर प्रोटेस्ट के दौरान। वो क्लब के दरवाजे के बाहर ना, उसी जी, विसिनिटी के? उसी एरिया में उनने मुझे खींचा देना शुरू कर दी। तो वहाँ पे हमारे जो कोलीग्स थे, कैमरामैन थे, यूट्यूबर थे, बाकी जितने भी जर्नलिस्ट थे, उनने मुझे उनको कहा, मेरे गले में कार्ड भी था उस टाइम, उनने कार्ड दिखाने के बावजूद जो है मेरे साथ खींचातानी की, और काफ़ी तकरीबन 1.5 से 2 मिनट जो है वो मुझे खींचते रहे। इधर जर्नलिस्ट खींचे, उधर वो खींचे, और वहाँ से मुझे लेके तो जब जर्नलिस्टों ने छुड़ाया तो प्रेस क्लब के अंदर आ गया मैं। वहाँ पे अंदर आने के बाद जब मैंने खाना खाने के लिए बैठा, खाना खा के, तो अभी गेट के कैफेटेरिया के गेट पे था, तो देखता हूँ कि बाहर से 3 से 4 पुलिस एहलकारान वो अंदर आते हैं, और अंदर आने के साथ साथ वो ये कहते हैं कि किसी को नहीं छोड़ना, सबको मारो। सब ये कहा उन्होंने? ये उनने कहा, ये उनके अल्फाज थे कि सबको मारो। जब उनने ये बात कही तो मैं कैफेटेरिया के गेट से अंदर हुआ। मेरे साथ एक कोलीग थे और आदिल अब्बासी, वो मरी से तल्लक है उनका, वो भी फील्ड रिपोर्टर हैं वो, और मैं गेट दरवाजे के पीछे दिक्कत लगाने लगे। बाकी जर्नलिस्ट भी थे वहाँ पे, लेकिन हम दोनों ने बंद कर दे दरवाजा के अंदर, बंद कर दें। दरवाज़ा जो है हमने जब बंद किया, और बाहर से एक पुलिस वाला आया, उसने मारी लात उस दरवाजे को, और दरवाज़ा तोड़ के अंदर आ गया। जब हम दरवाजे के पीछे थे, पहले आदिल था, उसको मार पड़ी। जब उसे मार पड़ी तो उसके पीछे मैं था, मैं उधर से निकला। मैंने सबसे पहले अपना मोबाइल सिक्योर किया, क्योंकि हमारे पास एक मोबाइल ही होता है जिसके अंदर डेटा होता है, बाकी सारी चीज़ें होती हैं। मैंने उसे सिक्योर किया। फिर जब देखा वो उसे मार रहे हैं, और बाकी साफ़ी हमारी जो कम्युनिटी थी वो खड़े होकर देख रही है, तमाशा देख रही है, तब तक एक और पुलिस वाला बाहर से आता है, वो कुर्सी उठाता है, वो जैसे कि फुटेज में दिखाया गया है, कुर्सी उठा के मारता है, इधर उधर तोड़ फोड़ करने लगता है। और उसको दूसरा पुलिस वाला जो आदिल अब्बासी को मार रहा था, मैंने कुर्सी उठाई और उसको मारी। क्यों? अपने डिफेंड के लिए। हमारे अगर क्लब के आते में कोई भी आता है तो वो हमारा कुछ नहीं लगता, वो हमारा एक किस्म का दुश्मन हो जाता है। और किसी भी ऐसे इदारे में मैं अपनी साफ्ती तारीख में देख रहा हूँ कि देखा है कि आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ किसी इदारे के अंदर। जब मैंने ये काम किया तो ज़ाहिर है पुलिस वाले जो है बाकी चढ़ गए आके मुझ पे। 2 पुलिस वालों ने मुझे वहाँ पे बहुत ज़्यादा मारा पीटा। उसके बाद जब उनसे भी बस न चला, बाहर से जाके वो लाठी वाला एक पुलिस वाला, वो फुटेज के अंदर नजर आ रहा है, उसने जाके बाहर से 2 पुलिस वाले और बुला के लाए। 5 थोड़े हैं, तुम भी आओ। जी 5 पुलिस वालों ने मुझ पे तशद्दुद किया। फिर वहाँ से घसीट के प्रेस क्लब के वो फुटेज दिखा, मैं सबको जाहिर है प्रेस क्लब से बाहर देके अभी आते में पहुंचे थे, अभी गेट से बाहर नहीं हुआ था कि वहाँ से खुर्रम एसएचओ आ गया। वो क्योंकि मुझे जानता है, मैं फील्ड रिपोर्टिंग करता हूँ, और अक्सर जहाँ भी कोई इशू होता है, सोशल इशू होता है, वहाँ पे मैं रिपोर्टिंग के लिए जाता हूँ, तो वो वहाँ पे मौजूद होते हैं क्योंकि उनकी ड्यूटी होती है। तो उनने उस टाइम मुझे जो है कहा कि रिलैक्स करो, कोई इशू नहीं है। बाकी पुलिस वालों को उन्होंने वहाँ से बाहर भेजा और मुझे कहा कि आप जो है अंदर जाओ। ये मामला हुआ सर। यहाँ पर चले निजाम भी यहाँ पे रुक जाते हैं, फिर अगली किसके बाद में आते हैं। क्लब में इससे पहले भी कभी यूँ पुलिस एंटर हुई थी? बहुत शुक्रिया राय साकिब खलल साहब। कल हमें वहाँ वदूद कुरैशी साहब सीनियर साफ़ी थे, उन्होंने बताया था कि अयूब खान के दौर में कराची प्रेस क्लब के अंदर पुलिस दाखिल हुई थी, तो उसके ऊपर हालांकि वो मार्शल लॉ का दौर था, लेकिन इतना सख्त रद्द-ए-अमल साफ़ियों ने दिया, साफ़ती तंजीमों ने दिया कि उसके बाद एक हुकूमत को नोटिफिकेशन करना पड़ा कि आइंदा कोई भी इजाज़त के बगैर पुलिस एहलकार या सिक्योरिटी एहलकार प्रेस क्लब के अंदर दाखिल नहीं होगा। ये एक वो वाक़या हुआ था। उसके बाद ये 60s की बात है। उसके बाद तारीख़ में कोई ऐसी मिसाल नहीं मिलती कि जहाँ पे प्रेस क्लब के अंदर पुलिस दाखिल हुई हो और कार्रवाई करना या लोगों को मारना पीटना तो बात की बात है, बग़ैर इजाज़त वो दाखिल भी नहीं हो सकते। ये एक कन्वेंशन है। आपको पता है कि ये पूरी दुनिया में होता है कि जो मुजरिम भी हो, जिसने जुर्म भी किया हो, जब तक वो प्रेस क्लब में या बार में किसी गिरफ्तार नहीं किया जाता, उसको नहीं गिरफ्तार किया जाता। अब अगर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, वो अपना मुद्दा बयान कर रहा है, तो इसमें बहुत सी ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि अगर कोई मुजरिम जो पुलिस को मतलूब है, मुल्ज़िम है या मुजरिम है, वो जब तक वो प्रेस क्लब में अपना मुद्दा बयान करके बाहर नहीं आ जाता, पुलिस गेट पे खड़ी होती है और गेट पे निकलता है जब, तो उसके बाद वो अपना जो भी कार्रवाई करती है। ये माजी में यही हुआ है, ये पहली दफ़ा हुआ। अच्छा, ये पहली दफ़ा इसलिए हुआ है कि ये एक तसलसल है। पुलिस को एक शय मिली हुई है और लिटरली
राय साकिब खलील साहब, पाकिस्तान में सहाफत वाकई जुर्म समझा जाता है, जुर्म बना दिया गया है तो अलग बात है। अब पुलिस के सब कॉन्शियस में ये चीज़ मौजूद है कि जो सहाफ़ी है अगर वो चीज़ रिपोर्ट कर रहा है, जो चीज़ हमारे खिलाफ जा रही है, तो उसको मारो पीटो। हक क्या ये मारा पहला उसने? वाकया नहीं ये है सड्डा हक के उन्होंने मारना ना। सर। अदालत में ये रिपोर्टर्स जितने भी हम जाते हैं, वहाँ पे कोई मामला हो, पुलिस वहाँ पे तशद्दुद का निशाना बनाती है। कहीं और पे पुलिस लोगों के ऊपर तशद्दुद कर रही हो, मुजाहिरीन के ऊपर तशद्दुद कर रही हो, रिपोर्टर्स फुटेज बना रहे हो, पुलिस वाले साथ ही उनको भी रगड़ देते देते हैं। हैं। तो ये उनको एक शय मिली हुई है और उनको वही शय के नतीजे में उनको ये लगा कि हम प्रेस क्लब के अंदर घुस के भी अगर लोगों को मारेंगे तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हमें कोई पूछने वाला नहीं है। अच्छा, ये RI UJ PF UJ आप लोग क्या कर रहे हैं? सर मैं इसी तरफ आता हूँ कि ये कसूर जहाँ पे पुलिस का या हुकूमत ने उनको शय दी हुई है, वहीं पे बदकिस्मती से सहाफ़ियों का अपना भी ये कसूर है। पहला कसूर तो ये है कि इत्तेफाक और इत्तेहाद नहीं है, ग्रुप्स के अंदर तकसीम है और बेसिकली ये डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी है। लाहौर प्रेस क्लब में एक ग्रुप है, कराची प्रेस क्लब में दूसरा ग्रुप है, इस्लामाबाद प्रेस क्लब में तीसरा ग्रुप है, और हर जगह पे चीज़ों को मैनेज किया जाता है इसी तरह। अब कल का वाक़या हुआ, आप ज़रा रफ्तार से ही पूछिएगा कि इनको मार पड़ी, फतेह शाह कैमरा मैन है उनको मार पड़ी, और जो लोग हैं 4-5 लोग जिनको शदीद मारा पीटा गया, उनके कैमरे तोड़े गए। जब वहाँ पे ये तलाल चौधरी साहब आते हैं, इन्होंने बात करने की इजाजत मांगी, इनको बात करने की इजाजत नहीं मिली, सवाल करने की इजाजत नहीं मार मिली, पड़ी उसको इजाजत नहीं मिली। उनको सुना तक नहीं गया। ये तो पहला प्लेटफॉर्म है। मैं आपको आपका बहुत शुक्रिया और मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये पहली दफा ये इनको सुना तो गया, जिसको मार पड़ी उसको सुना नहीं गया। और इनके नाम के ऊपर जो सहाफ़ी तंजीमें कल बड़े वहाँ पे, हम चूंकि इस वक्त जो अफजल भट्ट साहब हैं इस्लामाबाद के ऊपर, तो उन्हीं का सारा कंट्रोल है इस्लामाबाद की सहाफत के ऊपर, सहाफ़ती तंजीमों के ऊपर, नहीं इस्लामाबाद की सहाफत के ऊपर नहीं, इस्लामाबाद प्रेस क्लब के ऊपर। और वो भी वहाँ पे उन्होंने, चूंकि वोटर लिस्ट है उसमें बहुत से ऐसे लोग हैं जो उनका वो इश्यूज बाद में कभी डिस्कस कर लेंगे। वो उसी के सारे। अच्छा, वो अब उन्होंने जब प्रेस क्लब पे हमला हुआ, हम भी, हालांकि हम अपोजिशन में, हमने कहा यार ये तो बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, और हम वहाँ पे चले गए और हमने भट्ट साहब को कहा कि ये तो बहुत बड़ी बात है, हम आपके साथ हैं और इस पर सख्त रद्द-ए-अमल आना चाहिए। वहाँ पे सारे ग्रुप से बात की और उन्होंने कहा कि किसी ने कहा FIR होनी चाहिए, पुलिस अफसरान के खिलाफ होनी चाहिए, वज़ीर दाखिला को माफ़ी मांगनी चाहिए, हुकूमत को सख्त। उन्होंने कहा जी हम लाया अमल देंगे। मीटिंग ख़त्म हुई, भट्ट साहब चले गए थोड़े टाइम के लिए, वो अब कमरे में बंद हो गए, फिर उसके बाद बाहर आए वापस। अभी तक 24 घंटे गुजर चुके हैं, इस वाक़े को कोई लाया अमल नहीं आ सका है। राय साहब, इज इट ट्रू कि जब कल तलाल साहब आए आपको नहीं बिठाया गया साथ, आपकी बात नहीं करवाई गई उनसे या करने दी गई? जी बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसा कि रिजवान भाई ने बताया कि सबसे पहले जब तलाल चौधरी साहब आए, उससे पहले भट्ट साहब वहाँ पे आए, उनने आके दुआ सलाम तो किया मेरे साथ, लेकिन उन्होंने मुझसे ये भी नहीं पूछा कि हाँ जी तुम पे तशद्दुद हुआ है, कौन हो तुम, या तुम सहाफत से रिलेटेड हो या नहीं हो। मुझे उन्होंने किसी किस्म का कोई, हालांकि वो मुझे पहले तो जानते हैं और क्योंकि अक्सर मुलाकात होती है उससे पहले। अभी तो मैं चलो पिछले इलेक्शन में जो है मैं शकील ट्रार साहब के साथ खड़ा था, लेकिन पिछले 2 इलेक्शन में जो है यार वो इंटरनल पॉलिटिक्स है ना क्लब की। लेकिन जब मैं यहाँ पे तलाल चौधरी साहब आए तो मुझे कुछ और साफ़ी जो मेरे दोस्त हैं उनने बुला के अंदर बैठाया, लेकिन वो भी पीछे वाली कुर्सियों पे, सामने किसी ने नहीं आने दिया मुझे। और जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, वो माफ़ी मांग रहे थे, उन्हें क्वेश्चन करने के लिए मैं खड़ा हुआ वहाँ पे कि हमारी सुनी जाए। उस वहाँ पे जो बाकी साफ़ी बैठे हुए थे, अफजल भट्ट साहब ने कहा आपको बाद में सुनेंगे, पहले हम इसका लाएमल देंगे, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, हम अपनी जर्नलिस्टों की बात करेंगे, हम अपने मेंबर्स की बात करेंगे। तो आप जर्नलिस्ट नहीं हो यार, जिसको मार भी भट्ट साहब किहड़ी दुनिया च रहिंदे हो यार, गुडनेस से। अगर मेंबरशिप की बात है तो 3 साल पहले मैंने एसोसिएट मेंबरशिप के लिए अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए थे, जिसकी रसीद मेरे पास अभी भी मौजूद है। उससे पहले 2 इलेक्शन हुए हैं, मैं वहाँ पे वोट भी दे चुका हूँ, 2 इलेक्शन में मैं वोट दे चुका हूँ, जिसकी फुटेज मेरे पास आज भी मौजूद है। और आज ये कह रहे हैं कि आप हमारे मेंबर्स नहीं हो। हड़े तो मैं की कमाया, साड़ी सहाफत दा अपना हाल है, मेरा भाई वोट पहले डाल चुका हुआ है और मेंबर अभी तक नहीं बनाया गया। राय साहब हम वेरी सॉरी यार, मेरा हादसा निकल गया, अपनी कहानियाँ हिंदी सुनाती। सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि कल आपने तलाल साहब से सवाल करने की कोशिश की? जी बिल्कुल। और आपको बिठा दिया गया? मुझे बिठा दिया, मुझे रोक दिया गया कि किसी किस्म का कोई क्वेश्चन नहीं करना। बाकी जो कैमरा मैन जिसको हमारे भाई को मार पड़ी थी, किसी बंदे को कोई क्वेश्चन नहीं करने दिया। नादर बलोच साहब ने आवाज़ उठाई, उनको भी शट अप कॉल दी गई कि किसी किस्म की कोई बात नहीं करनी, हम क्वेश्चन बाद में लेंगे, लेकिन बाद में क्वेश्चन लिए नहीं गए, उठा के उनको भेज दिया गया।
سر یہ اسی طرح ہوتا ہے رائے صاحب کہ جن کو مار پڑتی ہے وہ پیچھے رہ جاتے ہیں اور ان کے نام پہ لوگ فائدے اٹھا لیتے ہیں. اب یہ ایک موقع ملا ہے ان کو, ظاہر ہے ان کو ان کی سیاست ہے, وہ صحافتی سیاست کے اندر بڑے انوالو ہیں, لیکن سر دیکھیں یہ بدقسمتی یہ ہے کہ ہم خود ساری جو آج صحافت کی صورتحال ہے نا, اس کے ہم خود سہولت کار ہیں, ہماری صحافتی تنظیمیں خود سہولت کار ہیں. پیکا ایکٹ کے اندر مکمل طور پر حکومت کے ساتھ دیکھیں نا, اب میں کیا مطلب آپ منیمم کیا کر سکتے تھے؟ آپ کہتے ہیں کہ آج آپ بائیکاٹ تو کر سکتے تھے, آج کہتے ہیں کسی وزیر کو کور نہیں کریں گے, کسی حکومت کو ہم کور نہیں کریں گے جب تک یہ اپالوجائز نہیں کرتے, نوٹیفائی نہیں کرتے. بہت کچھ کیا جا سکتا تھا. سر یہ ایک بنیادی چیز ہوتی ہے کہ اگر حکومت, اس سے پہلے بھی حکومتوں میں صحافیوں کے اوپر تشدد ہوتا رہا ہے, اس میں صحافتی تنظیموں کا یہ ہوتا تھا کہ وہ بائیکاٹ کرتے تھے. آج بھی وفاقی وزیر اطلاعات تھے فواد چودھری صاحب, ان کا نیشنل پریس کلب میں داخلے پہ پابندی ہے. ایک واقعہ ہوا تھا, اس کے بعد سے ابھی تک ان پہ پابندی ہے. لیکن یہ جو موجودہ نظام ہے عجیب ہی ہوا ہے. ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. یہ ہمارے کرٹیسزم کے ساتھ ساتھ آئی وانٹ ٹو ہائی لائٹ دیٹ ٹو کہ یار یہ ہمارے اندر کی بے حسی بھی ہے. سویئر ٹو گاڈ کہ جب راجہ صاحب سے ہم نے رابطہ کیا تو مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ اس شریف آدمی نے کویسچن کرنے کی یا اپنی رویداد سنانے کی کوشش کی ہے. مجھے تو تھا کہ شاید جب ان کو ٹارچر کیا گیا تو اس کے بعد یہ کلب سے چلے گئے ہوں گے, یہ ہاسپٹل بھیج دیا گیا ہوگا یا کوئی ٹریٹمنٹ چل رہا ہوگا. لیکن وہ سٹوری ہی انٹائرلی ڈفرینٹ ہے کہ بندہ وہیں پر موجود ہے, اس کمرے کے اندر موجود ہے جہاں طلال چودھری صاحب موجود ہیں, حکومتی نمائندے, اور وہ اپالوجائز کر رہے ہیں. اور جس کو مار پڑی ہے اس سے اپالوجائز کرنے والے کو کہا جا رہا ہے تیرنا بعدو گل کریں گے تو بیٹھ. اس پہ میں کیا کہوں, اس کے اوپر میں اپنی صحافت کا, اپنی اس کمیونٹی کی رکھے ہونے کا, ہارٹ لیس ہونے کا ہی میں رو سکتا ہوں. دیٹس اٹ. اس سے زیادہ میرے پاس کچھ کہنے کو نہیں ہے. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.